बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज मेरा शौहर मुझे छोड़कर परदेस जा रहा था। रो रो कर मेरा बुरा हाल था। आखिर उनके जाने का वक्त भी आ गया। मैं दरवाजे पर खड़ी थी जब वो मुझे हाथ हिलाकर चले गए। मैं अकेली रह गई। मेरी सास ने उसी वक्त मेरे बालों से पकड़कर मुझे खींचा और अंदर कमरे में ले गई। पागल हो गई है क्या? अपने शौहर के जाने पर ऐसे नहीं रोते। ये नहूसत की अलामत होती है। चुप करके बैठो, वरना पता नहीं मेरे बेटे का सफ़र कैसे गुजरेगा। सास ने मुझे डांट दिया। मैं अपने कमरे में चली गई। शाम को उठी तो दिल बोझल सा था। अम्मा मुझे कड़ी नज़रों से देख रही थीं। वो सर से पांव तक मुझे यूं घूरती जैसे मेरा कोई ख़ास जायज़ा ले रही हूँ। फिर मुझे अपने पास बुलाकर बोली, ये लाल दुपट्टा क्यों ओढ़ रखा है? ये तो सुहागनें ओढ़ती हैं। तेरा शौहर परदेस चला गया है। ये दुपट्टा उतार और जाकर काली चादर ओढ़ ले। अच्छा नहीं लगता। तेरा शौहर परदेस में है तो तू किसके लिए तैयार होगी? सास की बात सुनकर मेरा दिल परेशान हो गया। भला मेरा शौहर परदेस गया था, खुदा न खास्ता मैं बेवा तो नहीं हुई थी, मगर सास की ज़िद की वजह से मुझे उनकी ये बात भी मानना पड़ी। मैं अपने कमरे में गई और अलमारी से काले रंग की चादर निकाल कर ओढ़ ली। मुझे ये रंग पसंद नहीं था। सिर्फ मोहसिन की ज़िद पर मैं कभी कभी पहन लेती थी, मगर आज मुझे ये हमेशा के लिए पहनना पड़ रहा था। चादर ओढ़कर मेरा दिल इस कदर उदास हुआ कि मैं अपने कमरे में ही लेट गई। तभी मेरी सास मुझे आवाज़ें देने लगी। मैं तो भूल ही गई थी कि घर का सारा काम भी मेरे ज़िम्मे था। अगले दिन की रात तक मैं बहुत थक चुकी थी। मैंने दिल में सोच लिया कि अब यहाँ ना रहूँगी। भला जब शौहर ही घर पर नहीं तो मेरे ससुराल में रहने की क्या तुक बनती है। खैर मैं रात भर सोचती रही। सुबह उठी तो सर पकड़ लिया। अम्मा पूछने लगीं क्या हुआ है। मैंने कहा मेरे सर में दर्द है, बुखार भी है, दिल बोझल हो रहा है। मैं अपने मायके जाना चाहती हूँ। दरअसल ये एक बहाना था जिसकी वजह से मुझे अपनी सास से छुटकारा मिल जाना था, मगर इन्हें तो जैसे किसी की परवाह ही ना थी। अरे मामूली सा बुखार है, शाम तक उतर जाएगा। ना उतरा तो फिर तुझे डॉक्टर के पास ले जाऊंगी। सास ने मुझे तसल्ली दी। मगर अम्मा, मुझे अपने मैके जाना है। मैं अम्मी अब्बू से मिलना चाहती हूँ। दिल का बोझ भी हल्का हो जाएगा। क्यों भई, तेरे दिल पर कौन सा बोझ है? इन्होंने मेरा जैसे मजाक उड़ाया। हम भी तो 2-2 साल अपने मियाँ से दूर रहते थे। सास जैसे मुझसे अपने गमों का बदला ले रही थी। मैं परेशान खड़ी थी कि इन्होंने मेरा कंधा थपथपाया और मुझे चारपाई पर बैठने का कहा। मैं बैठी तो सास ने मुझे ताकि यहाँ से एक कदम भी ना हिलूं। मैं बैठी रह गई। सास अंदर से एक काले रंग की बोतल लेकर आ गई। मुझे चारपाई पर लेटने का हुक्म दिया। अब न जाने कौन सा हकीमाना इलाज शुरू होने वाला है, मैंने दिल में सोचा। सास ने काले रंग की बोतल से थोड़ा सा तेल निकाला और मेरे सर पर लगाने लगी। तेल अजीब सा था। मुझे बहुत सख्त जलन हो रही थी। सर के बालों में जैसे किसी ने तेजाब डाल दिया हो। माँ जी ने मेरा सर दबाना शुरू कर दिया, साथ ही सर की मालिश भी शुरू कर दी। अब तुझे आराम आ जाएगा। ये ऐसा तेल है जिसे 7-8 दिन लगाने से ही तबीयत बेहतर हो जाती है। मेरे घर में पहले यही इस्तेमाल होता था, बल्कि हमारी सास भी हमें यही लगाया करती थी। अब मैं बेबस होकर बैठ गई। बहाना तो कर लिया था, मगर बुरी तरह फंस गई थी। इस कड़वे तेल की मालिश करवाना मुझे बहुत बुरा लग रहा था। खैर आधे घंटे के बाद सास ने मल मल कर मेरा सर छोड़ा। तभी दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने दरवाज़ा खोला तो सामने एक औरत खड़ी थी। ये मेरी सास से रोज़ाना मिलने आती थी। उसे देखते ही अम्मा खुश हो गईं और बोली, आजा नसरीन, मैं तेरा ही इंतज़ार कर रही थी। देखो मेरी बहू के सर में सख्त दर्द था, मैंने उसे मालिश की तो ये सही हो गई। अम्मा नसरीन को बड़े मायने खेज अंदाज में देख रही थी। बहरहाल मैं अंदर कमरे में चली गई। थोड़ी देर के बाद इन औरतों के लिए चाय बनाकर लाई तो मेरा दिल भारी हो रहा था। चाय पीने से भी जैसे उल्टी आ रही थी। मैं अपने कमरे में जाकर लेट गई। जल्द ही मुझे नींद आ गई। रात के 7-8 बजे मेरी आंख खुली। देखा तो मेरी सास ने खाना बनाकर तैयार कर लिया था। मुझे प्यार से जगाया और कहने लगी,
आजा, आकर खाना खा ले। मैंने खाना खाया मगर मुंह का जायका तक बदल चुका था। तेल ने तो मेरी तबीयत बोझल कर दी थी। बहरहाल मैंने खाना खा लिया तो हैरत मुझे तब हुई जब मेरी सास ने मुझे कहा, तू जाकर अपने कमरे में सो जा। हालांकि ऐसा अमूमन नहीं होता था। वो मुझे अपने पाँव दबाने का कहती और कभी सुबह के बर्तन धोना होते, मगर आज मेरी सास का मेहरबान रवैया मेरी समझ में नहीं आ रहा था। खैर मैं अपने कमरे में आकर सो गई। मुझे इस तरह नींद आई जैसे किसी को नशा पिलाया गया हो। सुबह तक मैं सोती रही, मुझे अपना होश भी न रहा। सुबह उठी तो मेरा सर भारी था, मुझसे चला नहीं जा रहा था। मैंने अपनी सास से कहा, अम्मा जी, आपने तो मुझे सही करने के लिए ये तेल लगवाया था, मगर इसने मेरी हालत ख़राब कर दी है। मुझसे चला भी नहीं जा रहा, तबीयत बोझल हो गई है। अम्मा ने हंसकर कहा, अरे बेटी, 7-8 दिन के बाद ही तो ये तेल असर करेगा। अभी तो तेरी तबीयत ख़राब है, क्योंकि इस तेल की वजह से शुरू शुरू में ऐसा ही होता है। सास की बात पर मैं मुतमईन तो हो गई, मगर मुझे अजीब सा लग रहा था। अगली रात भी जब मेरी तबीयत ऐसी ही बोझल हुई तो मैंने सोचा, इस मालिश से छुटकारा पाने का यही तरीका है कि मैं अपनी सास की तेल वाली बोतल ही छुपा दूं। चनाचे मैंने ऐसा ही किया। शाम को वो अपने किसी काम से बाहर गईं तो मैंने वो तेल की बोतल लेकर पौधों के गमलों के पीछे छुपा दी कि अगर ज़्यादा हंगामा किया तो उन्हें बता दूंगी। अब मुझसे बर्दाश्त नहीं होती थी ये रोज़ रोज़ की अजियत। तभी मैंने तेल तो छुपा दिया, मगर सास ने आकर रात को जब तेल ढूंढना शुरू किया, बोली, तेरी मालिश करनी है, तेल गुम हो गया है। मैंने भी लाइल्मी का इजहार किया। तब अम्मा जी ने इस कदर शोर मचाया कि सारा घर सर पर उठा लिया। उस वक्त मुझे अजीब सा लगा, भला अम्मा जी को मेरे सर के दर्द से इतनी भी क्या गर्ज। अगर तो ये होता कि मेरी सास का रवैया को मान सकती थी, लेकिन उनका रवैया भी ऐसा था कि उनसे इतनी भलाई की तवक्के रखना एक गैर मामूली सी बात थी। बहरहाल मैं जो पहले इरादा किए बैठी थी कि गमलों के पीछे से तेल की बोतल निकाल दूंगी, अब मैंने अपना इरादा बदल लिया, क्योंकि मुझे रात भर नींद आई रहती, सुबह भी मैं बोझल होती। भला ऐसे इलाज की क्या ज़रूरत थी जिसकी वजह से मेरी तबीयत और ख़राब हो, भले एक दिन के लिए या एक रात के लिए। उस रात मैं अपने कमरे में गई तो सास ने बाहर से मेरे कमरे का दरवाज़ा बंद कर दिया, बल्कि उसे ताला लगा दिया। मुझे हैरत सी हुई, आज मुझे नींद नहीं आ रही थी। थोड़ी देर गुजरी कि मुझे बाहर से कुछ लोगों की आवाज़ें आने लगीं। ये आवाज़ें जैसे सरगोशियों की थीं। मैंने अपने कमरे का पंखा बंद किया और उन आवाज़ों को गौर से सुनने लगी। कुछ घसीटने की आवाज़ें भी आ रही थीं, जबकि 2-4 आदमी एक साथ थे। मेरी सास उनके साथ थे। मेरी सास उनसे न जाने क्या कह रही थी। पूरे घर में अंधेरा था। मैंने भी अपने कमरे की रोशनी बुझा रखी थी। फिर मैंने देखा 2 आदमी हल्की रोशनी में हमारे सहन से बाहर वाले दरवाजे से निकल रहे हैं। पहले मैंने सोचा कि ज़रूर मेरी सास का कोई रिश्तेदार होगा, लेकिन रिश्तेदार होता तो यूं चोरी छुपे आकर मिलने की क्या ज़रूरत थी। सामने भी तो मिल सकता था, यानी दिन के वक्त, मगर ये रात को ही क्यों आए। अब तो मेरा शक और भी पक्का हो गया। सुबह उठी तो मैं बिल्कुल तरोताज़ा थी। मेरी तबीयत ज़रा भी ख़राब नहीं हुई। मेरी सास ने मुझे देखा तो बोली, रात को तू सो गई थी ना? जी अम्मा, सो गई थी, लेकिन मैं जानती हूँ अभी भी तेरी तबीयत ख़राब रहेगी। मैं आज ही तुझे नसरीन की माँ के पास ले चलूँगी। तुम तो जानती हो वो कितनी माहिर है। उससे हर किस्म की औरतें दवा लेने आती हैं, चाहे वो बीमार हों या तंदुरुस्त हों। मेरी सास ने मुझे समझाया, मगर मैं जानती थी कि नसरीन की माँ महज एक नीम हकीम के सिवा कुछ नहीं, इसलिए मेरा उसके पास जाने का कोई इरादा नहीं था। नहीं अम्मा, अब मैं ठीक हूँ, कोई ज़रूरत नहीं है वो कड़वा तेल लाने की। मैंने मुंह बसोरते हुए कहा, अरे तुझे क्या पता कि तू सही है या नहीं? आज ही मैं तेरा इलाज करवाऊंगी, तू फिक्र नहीं कर। शाम को तैयार रहना। अम्मा की बात सुनकर मैंने सर पकड़ लिया। अरे अम्मा, अब मैं सही हूँ, मुझे इलाज नहीं करवाना। खुदा के लिए मेरा पीछा छोड़ दो। मुझे गुस्सा आ गया। मेरे साथ जुबान न चला, वरना तेरे शौहर को परदेस में बता दूंगी कि तू मेरी बात नहीं मानती। बस यही एक मेरी कमज़ोरी थी जिसका अम्मा फ़ायदा उठाती थीं। शाम को मैं तैयार हो गई।
میری ساس نے بھی تیاری پکڑی اور ہم نسرین کی ماں شازیہ کے پاس پہنچ گئے۔ شازیہ اپنے تئیں ایک حکیمی ٹوٹکوں والی عورت مشہور تھی، مگر سچ تو یہ ہے کہ مجھے ان دواؤں پر بالکل یقین نہیں تھا۔ اماں نے اس کے سامنے میرا مسئلہ بیان کیا اور کہنے لگی، مجھے وہی تیل دے دو جو تم نے پچھلی بار دیا تھا۔ اماں کی بات سن کر اس نے کچھ لمحے کو سوچا اور پھر ایک لڑکی کو آواز دی جو اسی طرح کی کالی سی شیشی لے کر اماں کے پاس آ گئی۔ اماں نے وہ شیشی لی، نسرین کی ماں کا شکریہ ادا کیا اور پھر مجھے لے کر گھر آ گئیں۔ گھر آ کر وہ بڑی خوش لگ رہی تھیں، جیسے انہوں نے میرے لیے آب حیات لے لیا ہو۔ مجھے یہ سب بہت برا لگ رہا تھا۔ میں نے بھی دل میں ٹھان لی، آج کچھ بھی ہو جائے اپنی ساس کو یہ تیل اپنے سر پر نہیں ملنے دوں گی۔ میں نے بھی اپنی سی کر دکھائی، سرسوں کے تیل میں کالی سیاہی ملا دی اور اس بوتل میں ڈال کر وہ والا تیل انہی پودوں میں جا کر گرا دیا۔ ساس کو شک بھی نہیں گزرا کہ میں نے بوتل میں سے تیل تبدیل کر دیا ہے۔ رات کو حسب معمول انہوں نے مجھے اپنے پاس بلایا اور میرے سر کی مالش کرنے لگیں۔ جب مالش مکمل ہو گئی تو مجھے تھپتھپاتے ہوئے بولیں، جا کر اپنے کمرے میں سو جا، 7 دن میں تیری طبیعت بہتر ہو جائے گی۔ حالانکہ مجھے کوئی بیماری نہیں تھی۔ خیر، میں واپس اپنے کمرے میں آئی تو مجھے نیند نہ آ رہی تھی، بالکل بھی بوجھل نہیں تھی، جبکہ تیل کی مالش کے بعد میرا سر بھاری ہو جاتا تھا۔ تھوڑی دیر لیٹی رہی، تب مجھے لگا جیسے وہی آوازیں آج بھی آ رہی ہیں۔ آج میرا دروازہ اندر سے بند تھا، چونکہ ساس کو یقین تھا کہ میں سو گئی ہوں گی، اس لیے وہ دروازہ باہر سے بند نہیں تھا۔ جب آوازیں بڑھ گئیں تو میں نے اٹھ کر دروازہ کھولا اور اپنے کمرے سے باہر آ گئی۔ دیکھا تو یہ آوازیں میری ساس کے کمرے سے آ رہی تھیں۔ میں اس طرف کو گئی تو مجھے یہ دیکھ کر حیرت ہوئی کہ 2 لڑکے میری ساس کے کمرے میں بیٹھے تھے اور وہ انہیں میری جہیز کے برتن اور دیگر چیزیں تھما رہی تھیں۔ لڑکوں نے اپنے چہرے ڈھانپ رکھے تھے۔ اف خدایا، تو کیا میرے جہیز کا سامان؟ یہ سوچتے ہی مجھے چکر آ گئے۔ آگے بڑھ کر میں نے اپنی ساس کا سامنا کیا اور کہا، اماں جی، یہ کون ہیں اور میرے جہیز کے برتن انہیں کیوں دے رہی ہیں آپ؟ مجھے دیکھ کر میری ساس بوکھلا گئی۔ تو یہاں کیسے؟ تجھے کہا تھا نا کہ سو جا۔ انہوں نے الٹا اپنی غلطی چھپاتے ہوئے کہا، اماں میں سو نہیں سکتی، میں نے جو پوچھا ہے مجھے اس کا جواب دیں۔ تو ہوتی کون ہے مجھ سے پوچھنے والی؟ میری ساس الٹا مجھ پر غصہ کرنے لگی۔ میں جو چاہے کروں، یہ میرا گھر ہے، مجھے مت بتا کہ میں نے کیا کرنا ہے۔ ان کی آواز اونچی ہو گئی تھی۔ یہ دیکھ کر وہ لڑکے جلدی سے گھر سے بھاگ گئے، مگر میرے ذہن میں بات بیٹھ چکی تھی، میں بھلا کیسے اپنی ساس کی جان چھوڑ سکتی تھی۔ بحث کرتے کرتے انہوں نے ہار مان ہی لی۔ اپنی بیٹی کے گھر پہنچا رہی تھی، تھوڑے ہی دن کی تو بات ہے، سامان واپس آ جائے گا، مگر تو اپنے جہیز کو ہاتھ نہیں لگانے دیتی، اسی لیے تمہارے سونے کے بعد یہ کام کر رہی تھی۔ ساس کی بات سن کر مجھے غصہ آ گیا، حالانکہ ایسی بات نہیں تھی، میں کبھی بھی ان کو منع نہ کرتی، پھر نہ جانے کیوں انہوں نے مجھ سے یہ بات چھپانے کی کوشش کی۔ جب میری اور ان کی تکرار بڑھی تو مجھے دھمکیاں دینے لگیں، کہنے لگیں، میں تجھ سے بدلہ لے کر رہوں گی، تو نے میرے بیٹے کا گھر برباد کیا ہے، میں ابھی اسے فون کروں گی اور بتاؤں گی کہ رات کو تجھ سے 2 لڑکے ملنے آئے تھے۔ ان کی یہ بات بھی میں سمجھ گئی تھی کہ وہ اب کیا چاہتی ہیں۔ میں ایک بار پھر اپنی ساس کے آگے مجبور ہو گئی تھی، لیکن آخر کب تک؟ میں نے دل میں سوچا، کیا میں اسی طرح بلیک میل ہوتی رہوں گی؟ تب تو یہ ساری زندگی مجھ سے باتیں منوائیں گی۔ یہ سوچ کر ہی میرے دل میں خوف سا آ گیا۔ میں ایسا نہیں ہونے دے سکتی تھی۔ اس دن میں بھی ان کے سامنے ڈٹ گئی، کریں آپ فون، جس مرضی کو فون کریں، میں اپنے جہیز کے سامان سے ایک بھی چیز اب مزید نہیں دوں گی۔ میری بات سن کر میری ساس کو طیش آ گیا اور انہوں نے مجھے دھکا دیا۔ میں جا کر دروازے کے آگے گر گئی۔ وہ غصے میں تنتناتی باہر گئیں تو میں اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گئی۔ اب نہ جانے کیا ہونے والا تھا۔ ان کا غصہ یقیناً کسی بڑے طوفان کا پتہ دے رہا تھا، اور پھر انہوں نے ایسا ہی کیا۔ پردیس میں میرے شوہر کو فون کیا، میں بھی پاس ہی کھڑی تھی۔ وہ میرے بارے میں ایسی باتیں کر رہی تھیں جن کا میں تصور بھی نہیں کر سکتی، مگر ان کی باتوں میں ایسا زہر بھرا تھا کہ عسکر بھی مجبور ہو گئے۔
میں ان سے بات کرنا چاہتی تھی، اپنی صفائی پیش کرنا چاہتی تھی، مگر میری ساس نے مجھے فون کو ہاتھ تک نہیں لگانے دیا۔ میرا دل چاہ رہا تھا مگر اس وقت میں کچھ نہیں کر سکی۔ اصغر نے جب مجھے کہہ دیا کہ تم اماں کے معاملوں میں مت بولو، میں تم سے کل صحیح سے بات کروں گا، میرا دل کام کر رہ گیا۔ اصغر بہت غصے میں تھے۔ ظاہر ہے میری اماں نے جو باتیں کہی تھیں وہ سننے کے بعد کوئی بھی غیرت مند شوہر اپنی بیوی کو اپنے گھر میں برداشت نہیں کر سکتا، اور پھر میرے لیے تو اس بات کا تصور بھی ممکن نہیں تھا۔ اگلے دن انہوں نے مجھ سے فون پر بات کی۔ میں سمجھی کہ شاید وہ مجھ سے ہمدردی کریں گے، مگر انہوں نے رات بھر سوچنے کے بعد یہی فیصلہ سنایا کہ ان کے پردیس جاتے ہی میں بھٹک گئی تھی اور ان کی غیر موجودگی میں ان کی امانت میں خیانت کی۔ اس بات نے مجھے آنسوں میں تر کر دیا۔ سوچ نہیں سکتی تھی کہ میرا شوہر مجھ سے ایسا رویہ روا رکھے گا۔ مجھے طلاق ہو گئی۔ انہوں نے 3 لفظ کہہ کر مجھے اپنی زندگی سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نکال دیا۔ میں روتی پیٹتی اپنے ماں باپ کے گھر آ گئی۔ ظاہر ہے میرا قصور تو نہیں تھا، مگر اماں ابا پریشان ہو گئے۔ میں نے بھی ان کی پریشانی میں اپنی پرواہ کرنے کی بجائے ان کا ساتھ دیا۔ انہوں نے جس رشتے پر کہا میں نے ہاں کر دی۔ ماں باپ کی رضامندی کا پھل مجھے یہ ملا کہ میری شادی ایک معقول انسان سے ہو گئی جسے کمانے کے لیے بیرون ملک نہیں جانا پڑتا۔ میں اسی میں خوش ہوں۔ انہوں نے مجھے حج اور عمرہ بھی کروایا۔ مجھے لگتا ہے کہ میری زندگی مکمل ہو گئی۔ میں بھی اسی طرح سکون سے جی رہی تھی کہ ایک دن مجھے اپنی محلے دار ایک عورت ملی۔ باتوں باتوں میں اس نے میری ساس کا ذکر کیا۔ میں نے پوچھا وہ کیسی ہیں تو ان کی حالت پر افسوس کرنے لگی۔ بولی وہ سخت برے حالات میں ہیں۔ میں نے کہا کیوں؟ کہنے لگی ان کو شاید تم پر ظلم کرنے کی عادت تھی۔ جب تابندہ ان کے گھر بہو بن کر آئی تو وہ خوش تھیں کہ وہ بہت امیر گھرانے کی لڑکی تھی، ڈھیر سارا جہیز بھی اپنے ساتھ لائی تھی، مگر تابندہ نے آتے ہی اس عورت کو سیدھا کر دیا۔ اس کی ایک بات نہ مانتی اور ایسی باتیں اپنے شوہر کے سامنے کرتی کہ بڑھیا کا بس نہ چلتا۔ ظاہر ہے تابندہ خوبصورت بھی تھی اور امیر بھی۔ اس کا کچھ روب ویسے بھی تھا۔ تمہاری ساس تو تمہاری عادی تھی۔ اس نے تابندہ کے ساتھ بھی وہی چالاکی کرنے کی کوشش کی تو تابندہ نے ایک رات اندھیرے میں اسے رنگے ہاتھوں پکڑوا لیا۔ دراصل تمہاری ساس کا مسئلہ تھا، اسے شروع سے ہی چوریاں کرنے کی عادت ہے۔ نہ جانے یہ عادت اسے کیوں ہے، حالانکہ گھر میں خدا کا دیا سب کچھ ہے، مگر اپنی بیٹی کو اپنی بہوؤں کی چیزیں دینا اس عورت کا پسندیدہ مشغلہ تھا۔ اپنے بڑے بیٹے کی بیوی کا بھی اس نے یہی حال کیا تھا۔ اب تو حال یہ ہے کہ تابندہ کا دل کرے تو وہ اسے کھانا دیتی ہے، ورنہ سارا دن وہ بھوکی رہتی ہے۔ اس کی یہی سزا ہونا تھی۔ میں جانتی تھی اس نے تمہارے ساتھ بہت برا ہے۔ اس نے اپنی پہلی بہو کے ساتھ بھی ایسا ہی کیا تھا۔ میں اپنی ساس کا حال سن کر خوش تو نہیں ہوئی، کیونکہ کسی کو تکلیف میں دیکھ کر خوش ہونا ایک کم ظرف ہونے کی علامت ہے، مگر سچ تو یہ ہے کہ انسان کو اپنے اعمال کی سزا مل کر رہتی ہے۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔